के लोग जहन्नम में जाने वाले लोग, शैतान को खुश करने वाले लोग कुछ भी करेंगे रियाकारी के लिए करेंगे, कुछ भी करेंगे मतलब के वास्ते करेंगे, कुछ नेकी कर भी दिए तो बार बार जताने वाले, एहसान जताने वाले। अस्तगफिरुल्लाह। एक बार गरीब बच्ची की शादी में 10,000 की मदद कर दिया, बार बार फोन करके जताने वाला, भूल गया मैं तेरी शादी में मदद कराया था, भूल गया तुम्हारा अम्मा बीमार थी ऑपरेशन के लिए पैसे दिया था, भूल गया तेरे स्कूल की फीस पे कराया था। अरे कराया तो कराया रखा भाई, अल्लाह तुझे दिया तू सामने वाले दिया, अल्लाह अगर तुझे नहीं देता तू क्या देता सामने। अल्लाह ताला आपको देने के काबिल बनाया, आपने किसी और की मदद किया, मैं दिया मैं दिया मैं दिया। अरे कहां से लाया भाई तू? क्या मां के पेट से लाया? नहीं अपनी खुद ही से तैयार कर लिया? अल्लाह ताला अता किया भाई आपको, अल्लाह अता किया। ये भूल जाता है इंसान, रियाकारी के लिए करने वाला, दिखावे के लिए करने वाला, एहसान जताने वाला। अल्लाह अकबर। सूरह बकरा 264 आयत नंबर अल्लाह कहता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातिकुम बिल मन्नि वल अज़ा। ऐ ईमान वालों, कोई भी सदका अल्लाह के रास्ते में जब तुम करते हो, रियाकारी करके, एहसान जता के, उस नेकी को ज़ाया न करो, उस नेकी को बर्बाद न करो। अरे अल्लाह करने का मौका दिया करते आपको, किसी की हेल्प करने का मौका दिया करते, अब वो देने के बाद रियाकारी कहते रे एहसान नहीं जता है। अल्लाह के नबी कहते हैं बंदों में वो बंदे जो जहन्नम में जाने वाले हैं, शैतान को खुश करने वाले, दुनिया के रहोले पर चलने वाले, अय्याशी फहाशी करने वाले, गुनाहों के रास्ते पर चलने वाले। फरिश्ता आता रूह कब्ज करने से पहले चंद बातें उसे अल्लाह के हुक्म से बताता, वो मरने वाले तेरी रूह कब्ज करने से पहले मेरा परवरदिगार, मेरा अल्लाह अज़्ज़ा व जल तुझे ये बातें सुनाने के लिए भेजा है, तू जैसे ही मरेगा, क्योंकि ये जितने भी हैदराबाद के अंबरपेट में रहने वाले महल्ले के तेरे लोग हैं, इन लोगों में तो एक नंबर का घटिया इंसान था। तेरी जिंदगी से मेरा अल्लाह बड़ा नाराज था, तेरे करतूतों से मेरा अल्लाह बड़ा नाखुश था, तू जरा करता तो ज्यादा हो जाता। तेरी ज़बान, तेरे हाथ, तेरे पैर से कोई मुसलमान, कोई पड़ोस, कोई तेरे महल्ले वाले महफूज नहीं थे। बहुत गुनाह कर लिया, बहुत अच्छा कर लिया, बहुत गुनाह कर लिया। अब तैयार हो जा, अल्लाह ताला ये सुनाने के लिए भेजा है। अब जंगल हो में हल्का में हाथ डालकर तेरी रूह निकालूंगा, तेरे बदन से रूह कब्ज करूंगा मेरे रब के हुक्म से। जैसे ही तू मरेगा, अल्लाह ताला खबर में तेरे लिए सांप बिच्छुओं को मुंतखब किया है तेरी मेहमान नवाजी के लिए। जहन्नम में जब क़यामत के दिन फैसले होंगे, जहन्नम में तू जाकर चलेगा, तेरा बड़ा भयानक अंजाम होगा। ये खतरनाक बशारतें सुनाने के लिए, ये वही सुनाने के लिए अल्लाह मुझे भेजा है। अभी तेरी रूह भी कब्ज करे नहीं भाई, सुन ले। अब जैसे रूह कब्ज होगी, उसके बाद तेरे साथ ये तमाम मामलात होने वाले हैं। ऐ बुरे इंसान, कितना बुरा था रे तू, कितना बद इंसान था रे तू जैसे ही बनेगा, अल्लाह अज़्ज़ा व जल तेरे साथ ये सब फैसले करके रखा है। अब ऐसा होने वाला है तेरे करतूतों के मुताबिक। अब वो सुनते ही पेशाब, पाखाना, बिस्तर पे निकल जाएगा, चीखेगा, चिल्लाएगा, कहेगा मेरे रब से मुझे मत मिलाओ, मैं अल्लाह से कभी मिलना ही नहीं चाहता। ऐ आयशा, बंदों में बाज़ बंदे ऐसे हैं जो अल्लाह से मिलना नापसंद करते हैं, मेरा अल्लाह भी इनसे मिलना नापसंद करता है। ये बद किस्म के लोग हैं, बद किरदार लोग हैं, दीन पर चलने वाले लोग नहीं हैं, ये दुनिया परस्त लोग हैं। अंबरपेट के मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जब तक हमारी जिंदगी में अल्लाह ताला हमारे जिस्म में सांस बाकी रखा है, जिस्म में जान बाकी रखा है, दिलों की धड़कनें जब तक धड़क रही हैं, हमारा हर उठना, हर बैठना, हर सोना, हर जागना, हमारी जिंदगी, हमारी सुबह, हमारी शाम, हमारे दिन, हमारे रात, महीने दर महीने, हफ्ते दर हफ्ते अल्लाह को राजी करने के लिए जीना चाहिए, अल्लाह की रज़ामंदी की खातिर जीना चाहिए। क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहि सलाम बयान फरमाते हैं, हम इंसानों के साथ दो हालात आते हैं। हम इंसानों
بہترین بنگلوں میں رہ رہے ہیں آپ، اچھے اچھے نعمتیں کھا رہے ہیں آپ، اچھے اچھے خاندان میں بڑی شہرت ہے آپ کی، جوان میں بڑی عزت ہے آپ کی، محلے میں بڑا مقام ہے آپ کا، جو بھی کمائیں گے ڈھیر ساری برکتیں ملیں گی آپ کو۔ اسے کہتے ہیں زندگی کی ترقیاں، اسے کہتے ہیں خوشیوں کے ایام، اسے کہتے ہیں ترقی کے دن۔ زندگی میں ایک دوسرے ایام بھی آتے ہیں انسانوں جناتوں کے ساتھ، وہ کیا ہے؟ ترقی کے علاوہ تناسلی کے دن، ذلت کے ایام، بیماری کے ایام، انسان کے لیے دکھ اور تکلیفوں کے ایام۔ کچھ بھی کمائے گا پیسہ ہاتھ کو نہیں ملے گا، نہ گھر میں اس کی عزت ہے، نہ معاشرے میں اس کی عزت ہے، نہ ماحول میں اس کی عزت ہے۔ جہاں بھی وہ جائے گا، جو بھی کام کرے گا، ہر کوئی اسے تھوکے گا، ارے کیا نالائق ہوئی تو، کہیں ایسا کر رہا بھائی، ایک نمبر کا بدکار انسان ہے نا بھائی تو، پہلے گھر چھوڑ کو جا بھائی تو ہمارے محلے سے نکل بھائی تو، ہماری مسجد کو آنا بھائی تو۔ استغفر اللہ، اس کے لیے ساری زمین تک ہو چکی ہے، اس کی زندگی بے برکتاگی کی چل رہی ہے، ذلت کی زندگی چل رہی ہے، ہر کوئی تھوک رہا ہے، ہر کوئی اسے دھکے مار رہا ہے۔ اسے کہتے ہیں زندگی کے سب سے بدترین ایام۔ زندگی کے یا تو بہترین ایام، زندگی کے یا تو بدترین ایام۔ آپ کو معلوم ہم انسانوں جناتوں کے ساتھ، خاص کر ہم مومنوں کے ساتھ بہترین ایام کب آتے ہیں، بدترین ایام کب آتے ہیں؟ آئیے ہم حدیث پڑھ کر دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام آیات فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت، اللہ کی نفرت کے معاملے میں بہترین روایت صحیح بخاری کے اندر موجود ہے۔ کتاب الایمان کی روایت ہے، یہ ابو ہریرہ روایت کے راوی ہیں۔ وہ کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ زمین میں جینے والے لوگوں میں، زمین میں زندگی گزارنے والے لوگوں میں کسی کے عمل سے اللہ خوش ہو جاتا ہے۔ کوئی انسان اللہ کو خوش کرنے کے لیے رات کے اندھیرے میں یا دن کے اجالے میں لوگوں سے چھپ چھپا کر انفرادیت میں کسی کی مدد یا کسی کی ہیلپ یا کسی کے لیے خیر خواہی یا کسی کے لیے اناج پانی کچھ ایسا کام کر دیتا ہے جس کی ادا پر اللہ فدا ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام بیان فرماتے ہیں، کوئی انسان اللہ کو راضی کرنے کے لیے تنہائی میں کچھ ایسا کام کرتا ہے جس کام سے اللہ راضی ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے آزو بازو کے فرشتوں میں فخر سے کہتا ہے، اے میرے فرشتوں، کیا تمہیں معلوم ہے حیدرآباد کے اپر پیٹ میں رہنے والے فلاں بندے بندی کے بارے میں؟ اے اللہ، تجھے سب معلوم ہے، تو جو بتائے گا وہ ہم کو معلوم ہوگا۔ اے میرے فرشتوں، وہ حیدرآباد کا میرا بندہ، وہ میری بندی، اس نے مجھے خوش کرنے کے لیے یہ نیکی کا کام کیا، جس نیک عمل کو میں اتنا پسند کر لیا، میں اس انسان سے محبت کرنے لگ گیا۔ میرے فرشتوں، میں حکم دیتا ہوں تم بھی اس سے محبت کرو۔ سارے فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں، ساتوں آسمان کے فرشتوں کے دلوں میں القاء کیا جاتا ہے، سارے فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں۔ دنیا والوں کو بتایا جاتا ہے، اے دنیا والوں، تمہارے درمیان اٹھنے بیٹھنے والا وہ بندہ، وہ بندی جس کے عمل سے اللہ خوش ہو گیا، اللہ اس سے محبت کر رہا ہے، سات آسمان کے فرشتے محبت کر رہے ہیں، اللہ تم سے کہتا ہے تم بھی اس سے محبت کرو۔ ہماری روحوں سے اللہ کے فرشتے مخاطب ہو کر ہمارے دلوں میں اس کی عزت، اس کی محبت، اس کی قدر، اس کی بڑھوتری اللہ تعالیٰ خیر سے بھر دیتا ہے۔ پھر کیا ہوتا؟ اس انسان کو جو بھی دیکھے گا بڑی عزت و اکرام سے پیش آئے گا، وہ جو بھی کام کرے گا خوب خیر و برکت ہی برکت پائے گا، وہ جہاں بھی اٹھے بیٹھے گا سارے لوگ اس کی آہو بھگت کریں گے، بڑی عزت و تقریب کریں گے۔ یہ زندگی کے سب سے بہترین ایام ہوتے ہیں، ترقی کے دن ہوتے ہیں، خوشیوں کے صحت و مندی کے دن ہوتے ہیں۔ ایسے ایام میں انسان کو تکبری میں نہیں آنا چاہیے۔ یہ دیکھو لوگ میری کتنی تعریف کر رہے ہیں، یہ دیکھو مجھے کتنا بڑا عہدہ مل گیا، یہ دیکھو میرے پاس کتنی بڑی دولت آ گئی۔ آج یہ جو شہرت ہے، یہ جو عزت ہے، یہ جو انعام ہے، یہ جو نعمتیں، یہ سب اللہ کے فضل، اللہ کے کرم، اللہ کے انعام سے تجھے ملا ہے۔ ایسے خوشیوں کے
اے میرے اللہ شاید تو مجھ سے محبت کر رہا ہے جس کی وجہ سے یہ سارے بستی والے مجھ سے محبت کر رہے ہیں. یا اللہ اس بات کے لیے میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ ساری دنیا میں میرے آؤ بھگت ہو رہی ہے. اللہ ہر جگہ میرے لیے نعمت برکت. اے اللہ ہر جگہ میرے لیے ترقی یہ سب تیرے فضل سے مل رہا. اللہ اے اللہ اس بات پر میں تیرا شکریہ ادا ایسے عالم میں وہ اللہ کا شکر گزار بندہ بننا چاہیے. اب اس کے برعکس انسان کسی کو بلیک میل کرتے رہتا. کسی کی تصویر لے لیا اب بلیک میل شروع تم میرے ساتھ زنا کرو ورنہ سوشل میڈیا پہ یہ تصویر ڈال دوں گا. کسی انسان کے مجبوری کا غلط فائدہ اٹھاتا رہتا ہے. کسی کو حساب کتاب نہیں آتا سود کے چکر میں بتا بتا کر اسے پیسے اینٹتا رہتا ہے. کسی یتیم کو ستا کر کسی بیواؤں کو کسی مجبوروں کو کسی مسکینوں کو ظلم کر کے ان کے آنکھوں سے آنسو نکالنے کا سبب بنتا رہتا ہے. چاہے انسانوں پر ظلم کرے چاہے جانوروں پر ظلم کرے اس کی کوئی ادا ایسی ہوتی ہے جس سے وہ اللہ کی نگاہوں میں گر جاتا ہے. اللہ تعالیٰ اسے نفرت کرنا شروع کرتا ہے. اللہ اپنے فرشتوں میں کہتا ہے اے میرے فرشتوں کیا تمہیں معلوم ہے میرا وہ بندہ نہیں اللہ ہم کو نہیں معلوم وہ ایک نمبر کا گھٹیا ہے وہ ایک نمبر کا بدکار ہے وہ ایک نمبر کا بڑا سیاہکار آدمی ہے. اس کے ایک کرتوت سے میں نفرت کرنے لگ گیا ہوں اس سے. اے میرے فرشتوں تم بھی اس سے نفرت کرو. 7 آسمان کے فرشتے دنیا والے اس سے نفرت کرنا شروع کر دیں. اللہ تعالیٰ غیب سے سارے محلے بستی والوں کے دلوں میں اس کے لیے نفرت اللہ پیدا کر دیتا ہے. وہ جہاں بھی جائے گا لوگ نفرت کی نگاہ سے دیکھیں گے. وہ جو بھی کام کرے گا اس کے لیے ترقی نہیں ملے گی اس کے لیے برکت نہیں ملے گی. ہر کوئی اسے تھوکے گا ہر کوئی اسے دھتکارے گا ہر کوئی نفرت کی نگاہ سے بات کرے گا. اس کے لیے زمین تنگ ہو جاتی. وہ اپنے آپ کو جینا پسند نہیں کرتا. کاش کہ میں مر گیا ہوتا میں خودکشی کرنے کرتا ہوں کیا بھائی سارے لوگ مجھے تھوتو کر رہے ہیں. ارے اس کی زندگی تنگ دامن کی شکار بن جائے. میرے بھائیوں زندگی کے ترقی کے دن زندگی کے ترسلی کے دن زندگی کے امن و سکون کے دن زندگی کے تنگ دامنی اور ذلت کے دن. اگر ذلت کے دن چل رہے ہیں ترسلی کے دن چل رہے ہیں ہر کوئی تم سے نفرت کر رہا ہے ہر زمین تمہارے لیے تنگ کر دی گئی ہے گھبرانے کی ضرورت نہیں. ایسے عالم میں کیا کرنا سب سے پہلے اپنے اعمال کا جائزہ لینا. میں ایسا کیا کیا میرے سے ایسی کون سی غلطی ہوئی جس کی وجہ سے میں اللہ کی نگاہ میں گر گیا ہوں جس کی وجہ سے میرے اللہ تعالیٰ کی نفرت کی بنا ساری دنیا میرے سے نفرت کر رہی. ایسے عالم میں توبہ استغفار کثرت سے کرنا. پہلا شاید مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہوگا جس کی وجہ سے تو مجھ سے ناراض ہے ساری دنیا مجھ سے ناراض ہے. اے اللہ میں اپنے کیے اعمال پر پچھتاوا کر کے معافی مانگتا ہوں. توبہ استغفار کرنا. دین پر ثابت قدم رہنا سیکھو میرے بھائیوں. کبھی ریاکاری کے کوئی کام مت کرو. چھوٹے کام بھی کرو ریاکاری کے لیے مت کرو. مسجد کے لیے کولر آپ دلا دیے مسجد کے لیے آپ نے کوئی فریج ایک پانی ٹھنڈے پانی پینے کا کوئی آپ نے کولر بٹھا دیا یا آپ نے کوئی فین بٹھا دیا اے سی بٹھا دیا. آپ کو بار بار بولنے کی ضرورت نہیں. میں کریا میں دیا میں دلایا میں کریا یہ مسجد میں بنایا یہ مدرسہ میں قائم کرے. ارے بولنے کی ضرورت نہیں بھائی. اللہ کو معلوم تمہیں کیا کرے کیا نہیں کرے گا. اللہ اس کا حساب برابر دے گا. آپ کوئی کو بار بار گنا گنا کے پورا حساب ستیاناش کر لیں نیکی آپ کو برباد کر لیں. بخاری مسلم کی روایت اللہ کے نبی علیہ السلام بیان فرماتے ہیں بنی اسرائیل کے 3 معصوم بچے ماں کے گود میں بات کیے عیسیٰ علیہ السلام اور جرید بنی اسرائیل کا ایک عابد اس کے پاک دامنی کی گواہی دینے والا بچہ اور تیسرا وہ بچہ جو اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی نے آگے بیان فرمایا. ایک عورت اپنے گود میں ایک معصوم بچے کو دودھ پلاتے ہوئے ایک راستے سے جا رہی ہے. اچانک اس کے سامنے سے ایک گھوڑ سوار گھوڑا لے کر دھڑام سے نکلتا ہے. اس کے بعد
فوجی ہے، وہ ایک مجاہد ہے، اسلام کے لیے لڑنے والا مجاہد ہے، دھڑام سے جا رہا ہے۔ اسے دیکھ کر یہ دودھ پلانے جانے والی ماں اللہ سے دعا کرتی ہے، اے اللہ تعالیٰ، جس طرح یہ نوجوان اسلام کے لیے لڑنے والا، اسلام کے لیے اپنی تلوار بلند کرنے والا، اے اللہ اسلام کے لیے گردن کٹانے والا یہ مجاہد جیسے اسلام کے لیے جنگ لڑنے والا ہے، میرے بیٹے کو بڑا ہونے کے بعد ایسا مجاہد بنا، اسلام کے لیے لڑنے والا، اسلام کے لیے گردن کٹانے والا، اللہ میرے بیٹے کو ایسا بنا۔ دودھ پلا رہی بچے، فیوچر کے لیے دعا کر رہی، میرے بچے کو بڑا بنایا تو ایسا بنا، اسلام کے لیے سب کچھ قربان کرنے والا ایسا بنا۔ وہ بچہ جو اپنی ماں کے سینے سے دودھ پی رہا تھا، ماں کی دعا سنتا ہے، سینے سے جدا ہوتا ہے اور اللہ سے یہ کہتا ہے، اے میرے اللہ، اگر مجھے بڑا ہونے کے بعد تو بنانا چاہتا ہے تو جیسا بھی بنا، لیکن اس گھڑ سوار مجاہد جیسا مجھے ہر قسمت بنا۔ یہ بولتا ہے، پھر وہ دودھ پینا شروع کرتا ہے۔ ماں حیران، ارے میرے بچے کیا ہوا جی، میرا بچہ ایسا نہیں بول رہا۔ اور تھوڑا آگے جاتی ہے، ایک بستی سے گزرتی ہے، اس بستی میں سارے لوگ ایک عورت کو مار رہے، پٹائی کر رہے، کیا بول بول کے مار رہے؟ زانیہ، فاحشہ، بدکارہ، گندی عورت، زنا کرنے والی، خوف کی ناک کٹانے والی، عزت کو برباد کرنے والی، ایسی ویسی مار رہے سب لوگ مل کے اسے۔ یہ عورت دودھ پلاتے جانے والی دیکھی، کتنی گھٹیا عورت تھی، کتنی ذلیل عورت تھی، اللہ سے دعا کرتی ہے، یا اللہ میرے بچے کو بڑا بنانے کے بعد کچھ بنانا چاہتا ہے تو جیسا بھی بنا، اس عورت کے بیڈ کیریکٹر کے جیسا میرے بچے کا کیریکٹر مت بنا۔ زانیہ، فاحشہ، بدکارہ، اللہ میرے بچے کو ایسا مت بنا۔ اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں بخاری مسلم کی حدیث میں، وہ لڑکا جو اپنی ماں کے سینے سے دودھ پی رہا تھا، ماں کی دعا سنتا ہے، دودھ پینا چھوڑتا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے، اے میرے اللہ، اگر میں بڑا ہونے کے بعد مجھے بنانا چاہتا ہے، اے اللہ اس عورت کے کیریکٹر جیسا میرا کیریکٹر بنا دے، اس عورت کے اخلاق جیسے میرے اخلاق بنا دے۔ اور یہ بولتا ہے، پھر دودھ پینا شروع کرتا۔ اب وہ ماں پوچھتی ہے بچے، میرے بچے ایسا تو کیوں بول رہا، ایسا تو آخر کیوں بول رہا؟ میں تیرے لیے دعا کرتی ہوں، اللہ میرے بچے کو دین کے لیے لڑنے والا مجاہد بنا، دین کے لیے گردن کٹانے والا ہے اللہ مجاہد غازی بنا۔ تو کہتا ہے ویسا مت بنا، میں دعا کرتی ہوں اللہ میرے بچے کو زانیہ عورت جیسے کیریکٹر مت بنا، تو کہتا ہے ویسا ہی بنا۔ میرے بچے آخر تو ایسا کیوں بول رہا؟ ہر ناممکن کو ممکن کرنے والی ذات اللہ عز و جل کی ذات، دنیا کا آج تک قیامت کی صبح تک نہ کوئی ایسا جادو پیدا ہوا، نہ قیامت کی صبح تک کوئی جادو ایسا پیدا ہوگا جو دودھ پیتے بچے کو بولنے جیسا جادو کر کے دکھا دے، نہ ہوا نہ ہوگا۔ یہ جو بھی بات کرے یہ صرف اللہ کی قدرت سے بات کرنے والے بچے، اللہ کے کرشموں میں سے کرشمہ یہ دودھ پیتے بچوں کا بات کرنا۔ وہ بچہ کہتا ہے، اے میری ماں سن لے، جب ہم پہلے مرتبہ اس نوجوان کے سامنے سے جا رہے تھے جس کو دیکھ کر تو نے اللہ سے دعا کیا میرے بچے کو ایسا مجاہد بنا، اللہ ماں تو اس مجاہد کے ظاہری روپ کو دیکھ کر تو نے دعا کیا، یقیناً وہ اسلام کے لیے لڑنے والا، یقیناً وہ جنگ کرنے والا، یقیناً وہ تلوار بلند کرنے والا، لیکن میری اماں اللہ تعالیٰ مجھے وہ
मुजाहिद जिसके वास्ते तेरी अम्मा दुआ करी वो तो जहन्नमी है, वो एक नंबर का रियाकार है। जब मेरे अल्लाह ने मुझे ये बताया तो मैं फौरन अल्लाह से ये दुआ किया, ऐ मेरे अल्लाह मुझे बड़ा करने के बाद तू जैसा भी बना इस रियाकार जहन्नमी जैसा मेरा कैरेक्टर मत बना। अम्मा मैं दुआ करे। अब हम इस बस्ती के पास से जा रहे थे, औरत को बस्ती वाले ये बोल बोल कर मार रहे सानिया फाहिशा बकरा ऐसी वैसी वगैरह वगैरह। अम्मा उस औरत के ज़बान से निकलने वाले कलिमात को क्या तूने नहीं सुना? वो औरत मार खाते जा रही थी और ज़बान से ये कलिमात अदा करते जा रही थी। वो कलिमात क्या है? हस्बुनल्लाह व निअमल वकील व निअमल मौला व निअमन नसीर। अम्मा बस्ती वाले बोल रहे थे ये सानिया ये फाहिशा इन्हें बदकारा इन्हें गंदी इन्हें ऐसी इन्हें वैसी, मेरे अल्लाह ने उसके बारे में मुझे बताया वो एक नंबर की पाक दामन नेक सीरत मुत्तकी परहेजगार अल्लाह वाली बंदी है वो। और तूने ये समझ लिया कि इस घटिया औरत के जैसा मेरा बच्चा ना बने। ऐ मेरी अम्मा मेरे अल्लाह ने बताया जब क़यामत का दिन होगा बंदों के फैसले होंगे, अल्लाह ताला इस नेक मुत्तकी परहेजगार औरत को अपने रहमत करम से जन्नत में दाखिल करेगा। जब मेरे अल्लाह ने उस औरत का आखिरत मुझे बता दिया ये जन्नत में जाएगी, मैं फौरन अल्लाह से दुआ किया, अल्लाह अगर कुछ मासूम को तो बड़ा करके कुछ बनाना ही चाहता है, अल्लाह इस जन्नती औरत के कैरेक्टर जैसा मेरा कैरेक्टर बना। ये हदीस बुखारी मुस्लिम की है। इससे हमें इबरत क्या मिलती है? इबरत ये मिलती कुछ भी करे दुनिया वालों को दिखाने नहीं करना, दुनिया वालों को रियाकारी करके नहीं करना। रमजान का महीना आया, बोर्ड में नाम दावती, फला हजरत की तरफ से रोजादारों को इफ्तारी, फला की तरफ से इफ्तारी, आज किसकी भाई है फला की इफ्तारी, आए फला का बकरा, इनका 30 किलो का बकरा, उनका 50 किलो का बकरा, ये इन्हों बकरा दे रही उन्हों ऊँट दे रही, अस्तगफिरुल्लाह। सब रियाकारी का अमल, रियाकारी के लिए किया जाने वाला तमाम अमल दुनिया ही में रह जाएगा। क़यामत के दिन खुद ही कोई कैमरा वाला कोई नहीं गिने देगा। तीन किस्म के लोगों से अल्लाह जहन्नम की इफ्तिताह करेगा। रियाकार, आलिम, मालदार, नौजवान। आलिम जिसे इल्म दिया, नौजवान जिसे जवानी दिया, गर्दन कटा दिया, मालदार जो दौलत अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिया। तीनों से पूछेगा दौलत क्या करे बा, जवानी क्या करे बा, इल्म क्या करे बा। अल्लाह गले बड़े बड़े बयान करा, आलिम बोलेगा अल्लाह तेरी दौलत सारे बाबा आगे पीछे मदरसा मस्जिद बेवा यतीम सबको दिया, तू जवानी क्या करे बा, इस्लाम के लिए लड़ते लड़ते गर्दन कटा गया। अल्लाह तीनों के बातों की तस्दीक करेगा। बेशक तूने बयान किया, बेशक तू गर्दन कटाया, बेशक तू मस्जिद मदरसे बनाया, लेकिन तुम तीनों की नियत सिर्फ रियाकारी थी, दिखावा था, शोहरत थी कि लोग मुझे बड़ा आलिम कहें, लोग मुझे बड़ा सखी कहें, लोग मेरे जिहाद मेरे गर्दन कटाने शहीद की तारीफ करें। जो तुम ना होना था वो दुनिया में मैं दे लाया और आखिरत में क्या भी नहीं तुम्हारे लिए, जाओ जहन्नम। मुंह के बल घसीट कर अल्लाह ताला पटकी का जहन्नम में। अल्लाह से डरो, अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो। आज हमें कहते हैं 5 फीट के, 6 फीट के, 7 फीट के, अरे बोले जी हमें बोले तो मीडिया में हम बोलते बोले हमें ये जो 2023 1444 हिजरी नबी के मदीना हिजरत करने के बाद 1444 हिजरी का साल 2023 का ये ज़माना हमें देंगे। इस ज़माने में सारे अपने हमने कैसा नजर आने 5 फीट के 6 फीट के साथ इंसान इतने छोटे समाती हमें बहुत छोटे। आदम अलैहिस्सलाम 60 हाथ लंबे, आदम अलैहिस्सलाम की हाइट 60 हाथ लंबे। ये लेट का खंबे के ऊपर 3 खंबे खड़ा करके कितना लंबा होता आदम अलैहिस्सलाम होते लंबे। 1000 साल उम्र दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए 60 या 40 साल निकाल को दे डाले। जन्नत में हमारी हाइट बहुत
खंबे खंबे जैसे लंबे लंबे मोटे मोटे हट्टे कट्टे बड़े बड़े तगड़े, अल्लाह बोलता लब युखलक़ु मिस्लुहा फिल बिलाद, इनके जैसे हट्टे कट्टे हैकल नुमा ताकतवर हमने दुनिया में किसी और को पैदा नहीं किया, उनके जैसे। वही सौ को 7 दिन 8 रातें, 7 दिन 8 रातें तूफान अल्लाह निकाल कर आसमान से चीख नाज़िल करके ज़मीनों को फाड़ के अल्लाह ताला ज़मीन बोझ कर दिया, ज़मीन में धंसा दिया। अल्लाह बोलता क्या तुमने नहीं देखा हैकल नुमा लंबे हट्टे कट्टे बड़े बड़े कदावर ताकतवर आदियों समितियों के साथ हमने क्या किया? अरे उनके सामने कोई हैसियत नहीं थी तुम्हारी, इतने हो पकड़ लेते अल्लाह के सामने। हाँ इतने हो गए तो इंजेक्शन मारने को, चार कैप्सूल खाने को, बॉडी बिल्डर के वो बड़े बड़े कोसे की पाउडर और पीने को, दूध का जरा कटसा खाए नहीं चलेगा तकड़े फिरता। अरे तेरी जवानी पूरी निकल जाती भाई, अल्लाह के सामने तकब्बुरी नहीं चलती मेरे भाई। अल्लाह के नबी कहते हैं खबर में एक मुतकब्बिर को जब सुनाया जाएगा, अकड़ने वाला, तकब्बुर करने वाला, कुफ्र इख्तियार करने वाला, खबर उसे ऐसे दबाएगी मौत से मोटा इंसान बहुत से बारीक हो जाएगा जब खबर से दबाएगी। अल्लाह अकबर, तुम्हारी ताकत की क्या हैसियत थी? अल्लाह तेरी जवानी दिया कि तो छोटा को जुल्म करती क्या? अल्लाह तुमने ताकत दिया मुझे रखने वाले मर्दा ने बनाया कि तो बैगा को पकड़े को जोरवा को मार मार को जुल्म करती क्या? हाँ? अल्लाह तेरी दौलत दिया कि तो अपने से कमजोर हकीम और फकीरों को हकीर निगाह से देखो धुतकारती क्या? याद रखो ये जवानी भी तुम्हारे पास हमेशा नहीं रहती, ये दौलत हमेशा तुम्हारे पास नहीं रहती। आज जिस ओहदे पर बैठकर तुम मजलूमों पे मासूमों पे जुल्म कर रहे हो, अल्लाह की कसम ये ओहदा भी तुम्हारे पास हमेशा नहीं रहता। जिस ओहदे पर इंसान तकब्बुर करता, जिस दौलत पर इंसान इतना करता, जिस जवानी को लेकर मजलूमों पे जुल्म करता, ये जवानी, ये ओहदा, ये दौलत, ये तीनों चीज उसके पास नहीं रहती, बहुत जल्दी निकल जाती। और खासकर हमारे नौजवानों को बोलना चाहता जितना हो सके गरीबों की मदद करने की कोशिश करो, बेवाओं यतीमों की मदद करने की कोशिश करो, उनके दीन की दुआएं लेने की कोशिश करो, अकड़ो मत, तकब्बुर मत करो। हदीस कुदसी है, हदीस कुदसी अल्लाह ताला कहता है अल किब्रु रिदाई वल अज़मतु इज़ारी फमन ज़ुहज़िअ युदखिलन नार, तकब्बुर मेरी चादर, अज़मत मेरी इज़ार। जो इंसान मेरी इन दो चादरों को मुझसे छीनने की कोशिश करेगा, उठा तो जहन्नम में पटक दूंगा, अल्लाह ताला उसे जहन्नम में डाल दूंगा, अल्लाह ताला। तकब्बुर नहीं करना,
की जगह जब अल्लाह ताला जहन्नम में अपना डालेगा, घोड़ा नॉन स्टॉप तेज घोड़ा है, 300 साल लगेंगे कांधे के किनारे से कान के नीचे आने में। अल्लाह के नबी कहते हैं ये तुम्हारे टखने की हड्डी, ये टखने की हड्डी से गुड़िया, ये गुड़िया से रान, ये रान से कमर, हर जगह के बदन की मसाफत 300 सालों के बराबर। इतना बड़ा तुम्हारे मुंह के अंदर का एक दांत बहुत पहाड़ के बराबर, अंदर का मुंह का एक दांत मदीने के पहाड़ों में सबसे बड़ा पहाड़ हुआ का पहाड़। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम बयान फरमाते ऐसे जालिमों को, ऐसे बेदीनदारों को, ऐसे नालायकों को अल्लाह ताला इतना भयानक अज़ाब तैयार कर रखा है, 90 पर 9 सांप, 40 बिच्छू उसके इस्तेमाल के लिए। जामे तिर्मिज़ी की रिवायत है, किताब सिफ़तिन नार, जहन्नमियों के अहवाल के बारे में इमाम तिर्मिज़ी, इमाम अबू ईसा बयान करते हैं हदीस, एक बार जहन्नमी को सांप अगर डसेगा 90 पर 9 बरस तक चीख मारेगा, उसकी चीख नॉन स्टॉप 90 पर 9 बरस निकलेगी। एक बार डसेगा 99 बरस चीखेगा। बिच्छू एक बार डंक मारेगा, कई साल चीखेगा। अल्लाह के नबी कहते इतने पॉइजन नुमा वो सांप बिच्छू, इतने जहरीले सांप बिच्छू, अगर एक फन इस जमीन पर, इस धरती पर वो सांप अगर मार ले, कयामत की सुबह तक ये जमीन हरियाली उठाना बंद कर दे। इतना भयानक वो सांप और बिच्छू होंगे। दुनिया के कोई पॉइजन नुमा सांप, बड़े से बड़ा जहरीला सांप, जहन्नम के सांप का मुकाबला नहीं कर सकते। ऐसे जहरीले सांप बिच्छू तुम्हारे लिए मुंतखब करेगा जो बेदीन होंगे, जो बदकार होंगे, जो रियाकार होंगे, मुतकब्बिर होंगे। 3 किस्म के लोगों को अल्लाह ताला जहन्नम में डालने का वादा कर दिया जहन्नम से। ऐ जहन्नम कोई आए ना आए, 3
ताकत है क्या वो तस्वीर में जान भर सके? है हमारे अंदर? नहीं। अच्छा, अब उलमा के अंदर इख्तिलाफ है, ये मोबाइल से फोटो उतारना उस तस्वीर में शामिल नहीं। उलमा के अंदर इख्तिलाफ है, वो तस्वीर का तो मूर्तियां छुड़ाना और मूर्तियां पेंटिंग की मूर्तियां बनाना वो तस्वीर में शामिल है। ये मोबाइल से उतारने वाले तस्वीर उन तस्वीरों में शामिल है। ये उलमा में इख्तिलाफ था। ज़मानी दे वल्लाह वाला के सवाल मैं नहीं चाहता ये तस्वीर मुकम्मल तौर पर हराम है या हलाल है, मेरे इल्म में भी नहीं। हालांकि मैं उतरा हूँ, कई एक के साथ उतरा, अल्लाह माफ करे, लेकिन मैं चाहता हूँ आप लोग ऐसा ना करें। इससे क्या भी नहीं मिलता। अच्छा, शायद मेरे खिताब का वक्त खत्म हो गया, 8:15 बजे ईशा की अज़ान होने वाली है। मेरे भाइयों, अल्लाह ताला से मैं आखिर में दुआ करता हूँ, अल्लाह ताला मुझ कहने वाले को, आप तमाम सामीन सुनने वाले भाइयों बहनों को अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारे दिलों में इखलास और लिल्लाही तआला नसीब फरमाए।